बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम किताब इल्मुल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। बिदअत। बिदअत के लग़वी मायने हैं नई चीज़। इस्तिलाह शरीयत में बिदअत कहते हैं दीन में नया काम जो सवाब के लिए ईजाद किया जाए। अगर ये खिलाफ दीन हो तो हराम है और अगर उसके खिलाफ ना हो तो दुरुस्त। ये दोनों मायनी कुरान शरीफ में इस्तेमाल हुए हैं। रब ताला फरमाता है बदीउस समावाति वल अर्द, सूरह बकरा, वो अल्लाह आसमानों और ज़मीन का ईजाद फरमाने वाला है। कुल मा कुन्तु बिदअम मिन रसूल, सूरह अल-अहकाफ, फरमा दो कि मैं अनोखा रसूल नहीं हूँ। इन दोनों आयतों में बिदअत लग़वी मायने में इस्तेमाल हुआ है, यानी अनोखा नया। रब ताला फरमाता है वजअलना फी क़ुलूबिल्लज़ीना तबअूहु राफ़तन व रहमतन व रहबानियतन इब्तदाऊहा मा कतबनहा अलैहिम इल्ला इब्तिगाअ रिज़वानिल्लाहि फमा रअऊहा हक़्क़ रिआयतिहा फ़अतैनल्लज़ीना आमनू मिनहुम अजरहुम व कसीरुम मिनहुम फ़ासिकून, सूरह अल-हदीद। और ईसा अलैहिस्सलाम के पैरों के दिल में हमने नरमी और रहमत रखी और तर्के दुनिया, ये बात जो उन्होंने दीन में अपनी तरफ से निकाली, हमने उन पर मुकर्रर ना की थी। हाँ, ये बिदअत उन्होंने अल्लाह की रज़ा चाहने को पैदा की, फिर उसे ना निभाहा जैसा कि उनके निभाने का हक था। तो उनके मोमिनों को हमने उनका सवाब अता किया और उनमें से बहुत से फासिक हैं। इस आयत से मालूम हुआ कि ईसाइयों ने रहबानियत और तारक दुनिया होना अपनी तरफ से ईजाद किया। रब ताला ने उनको उसका हुक्म न दिया। बिदअत हुस्ना के तौर पर उन्होंने ये इबादत ईजाद की। अल्लाह ताला ने उन्हें इस बिदअत का सवाब दिया, मगर जो उसे निभा ना सके या जो ईमान से फिर गए वो अजाब के मुस्तहिक हो गए। मालूम हुआ कि दीन में नई बिदअतें ईजाद करना जो दीन के खिलाफ ना हो सवाब का बायस हैं, मगर उन्हें हमेशा करना चाहिए, जैसे 6 कलमे, नमाज में ज़ुबान से नीयत, कुरान के रकू वगैरह, इल्म हदीस, महफिल मिलाद शरीफ और ख़त्म बुजुर्गान। कि ये दीनी चीज़ें अगरचे हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने के बाद ईजाद हुई, मगर चूँकि दीन के ख़िलाफ़ नहीं और उनसे दीनी फ़ायदा है, लिहाजा बाइस सवाब हैं। जैसा कि हदीस से साबित है कि जो इस्लाम में अच्छा तरीका ईजाद करे उसे बहुत सवाब होगा। इलाह। कुरान शरीफ की इस्तिलाहों में से एक इस्तिलाह लफ्ज़ इलाह भी है। इसकी पहचान मुसलमान के लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कलमे में इसकी का जिक्र है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं। बास नमाज शुरू करते ही पढ़ते हैं ला इलाहा गैरुक, या अल्लाह तेरे सिवा कोई इलाह नहीं। गर्ज़ ये कि ईमान और नमाज बल्कि सारे आमाल उसी की पहचान पर मौकूफ़ हैं। अगर हमें इलाह की खबर ना हो तो दूसरों से नफ़ी किस चीज़ की करेंगे और रब ताला के लिए सबूत किस चीज़ का करेंगे। गर्ज़ ये कि उसकी मार्फत बहुत अहम है। इलाहा के मुतालिक हम 3 चीज़ें अर्ज़ करते हैं। इलाहा के मायनी भाभियों ने क्या समझे और उसमें क्या गलती की। इलाहा होने की पहचान शरीयत और कुरान में क्या है, यानी कैसे पहचानें कि इलाहा हक कौन है और इलाहा बातिल कौन। अलवहियत का मिदार किस चीज़ पर है, यानी वो कौन सी सिफ़ात हैं जिनके मान लेने से उसे इलाहा मानना पड़ता है। इन तीनों बातों को बहुत गौर से सोचना चाहिए। नंबर 1, वहाबियों ने इलाहा का मदार 2 चीज़ों पर समझा है, इल्म गैब और माफूकुल असबाब हाजात में तसर्रुफ़, यानी जिसके मुतल्लिक ये अकीदा हो कि वो गैब की बात जान लेता है या वो बग़ैर ज़ाहरी असबाब के आलम में तसर्रुफ़ यानी अमल दरामद करता है, हाजतें पूरी और मुश्किलें हल करता है, वही इलाहा है। देखो जवाहिरुल कुरान सफ़ा 112, कानून लफ़ज़ इलाहा, मुसन्नफ़ा मौलवी गुलामुल्लाह खान। इससे उनका मकसूद ये है कि आम मुसलमान अंबिया अलैहिस्सलाम औलिया रहमुल्लाह को आलिम गैब भी मानते हैं और माफूकुल असबाब मुतसर्रफ भी, लिहाजा ये लोग कलमे के ही मुनकिर हैं और मुशरिक हैं। लेकिन ये मायनी बिल्कुल गलत, कुरान के ख़िलाफ़, खुद वहाबिया के अकीदों के ख़िलाफ़, सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम और आम मुस्लिमीन के अकायद के ख़िलाफ़ हैं। इसलिए कि कुरान शरीफ से साबित है कि फ़रिश्ते बैज़न परवरदिगार आलम में तसर्रुफ़ करते हैं। कोई जिंदों को मुर्दा करता है, मलकुल मौत, कोई माँ के पेट में बच्चा बनाता है, कोई बारिश बरसाता है, कोई हिसाब कब्र लेता है, और ये सारे काम माफूकुल असबाब हैं।
تو وہابیہ کے نزدیک یہ سارے الہ ہو گئے۔ اسی طرح انبیاء کرام علیہ السلام مفوق اسباب حاجتیں پوری کرتے ہیں، مشکلیں حل کرتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام اندھوں کوڑوں کو اچھا اور مردوں کو زندہ کرتے تھے۔ یوسف علیہ السلام اپنی قمیص سے بعضاً پروردگار نابینا آنکھ کو بینا کرتے تھے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب الہ ٹھہرے اور ان کا ماننے والا لا الہ الا اللہ کا منکر ہوا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام گھر میں کھائی بچائی چیزوں کی خبریں دیتے تھے۔ آصف برقیہ تخت بلقیس آن کی آن میں شام میں لے آتے ہیں، یہ بھی الہ ہوئے۔ غرض یہ کہ اس تعریف سے کوئی قرآن ماننے والا مسلمان نہیں ہو سکتا۔ شاید جواہر القرآن والے نے یہ تعریف سوتے میں لکھی ہے یا نشے میں۔ مذکورہ بالا امور کی آیات انشاءاللہ تیسرے باب میں پیش ہوں گی۔ الہ برحق کی بڑی پہچان صرف یہ ہے کہ جس کو نبی کی زبان الہ کہے وہ الہ برحق ہے، اور جس کی الوہیت کا پیغمبر انکار کریں وہ الہ باطل ہے۔ تمام کافروں نے سورج، چاند، ستاروں، پتھروں کو الہ کہا، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کا انکار کیا۔ سارے جھوٹے اور نبی سچے۔ رب تعالیٰ کی الوہیت کا سارے فرعونیوں نے انکار کیا، کلیم اللہ صلوات اللہ علیہ وسلم نے اقرار کیا۔ سارے فرعونی جھوٹے اور موسیٰ علیہ السلام سچے۔ الہ کی پہچان اس سے اعلیٰ ناممکن ہے۔ نبی الہ کی دلیل مطلق اور برہان ناطق ہیں۔ آیات ملاحظہ ہوں فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ ساجدین قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رب موسیٰ و ہارون، سورہ الشعراء۔ پس جادوگر سجدے میں ڈال دیے گئے، وہ بولے کہ ہم ایمان لائے جہانوں کے رب پر جو رب ہے حضرت موسیٰ و ہارون کا۔ رب العالمین کی پہچان یہ بتائی کہ جو حضرت موسیٰ و ہارون علیہ السلام کا رب ہے، ورنہ فرعون کہہ سکتا تھا کہ رب العالمین تو میں ہوں، یہ مجھ پر ایمان لا رہے ہیں۔ فرعون نے ڈوبتے وقت کہا تھا آمنت برب موسیٰ و ہارون، میں حضرت موسیٰ و ہارون کے رب پر ایمان لایا۔ اس نے بھی رب تعالیٰ کی معرفت بذریعہ ان دو پیغمبروں کے کی، اگرچہ اس کا ایمان اس لیے قبول نہ ہوا کہ عذاب دیکھ کر ایمان لایا جب ایمان کا وقت گزر چکا تھا۔ اس قولا لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا، سورہ بقرہ۔ جب فرمایا یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہ میرے بعد کسے پوجو گے، تو وہ بولے کہ آپ کے اور آپ کے باپ دادوں ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کے رب کی عبادت کریں گے۔ ان بزرگوں نے بھی سچے الہ کی پہچان یہی عرض کی کہ جو پیغمبروں کا بتایا ہوا الہ ہے وہی سچا ہے۔ جیسے دھوپ آفتاب کی بڑی دلیل ہے، ایسے ہی انبیاء کرام علیہ السلام نور الہی کی تجلی اولیٰ ہیں۔ ان کا فرمان رب تعالیٰ کی کبھی برہان ہے۔ اگر کوئی نبی کا فرمان چھوڑ کر اپنی عقل و دانش سے خدا کو پہچانے، نہ وہ مومن ہے نہ موخت۔ لفظ الہ کی تحقیق۔ الہن سے بنا جس کے لغوی معنی ہیں انتہائی بلندی یا حیرانی۔ الہ وہ جو انتہائی بلند و برتر ہو، یا جس کی ذات یا صفات میں مخلوق کی عقل حیران رہ جائے۔ قرآن کی اصطلاح میں الہ بمعنی مستحق عبادت ہے، یعنی معبود۔ جہاں کہیں الہ آئے اس کے معنی معبود ہوں گے۔ لا الہ نہیں ہے کوئی مستحق عبادت الا اللہ، خدا کے سوا۔ مستحق عبادت وہ جس میں یہ صفات ہوں: پیدا کرنا، رزق، زندگی، موت کا مالک ہونا، خود مخلوق کی صفات سے پاک ہونا، جیسے کھانا، پینا، مرنا، سونا، مخلوق ہونا، کسی عیب کا حامل ہونا وغیرہ، دانا، غیب مطلق ہونا، عالم کا مالک حقیقی ہونا وغیرہ۔ اللہ فرماتا ہے ام اتخذوا آلہۃ من الارض ھم ینشرون، سورہ الانبیاء۔ کیا انہوں نے زمین میں سے معبود بنا لیے، وہ کچھ پیدا کرتے ہیں؟ یعنی چونکہ ان بتوں میں پیدا کرنے کی قابلیت نہیں، وہ تو خود مخلوق ہیں، لہذا وہ خدا نہیں۔ اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، سورہ البقرہ۔ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ آپ زندہ ہے، اوروں کو قائم رکھنے والا ہے، اسے نہ اونگ آئے نہ نیند، اس کی ہی وہ چیزیں ہیں جو آسمانوں اور زمین میں ہیں۔ ما کان معہ من الہ اذا لذہب کل الہ بما خلق، سورہ المومنون۔ اور نہ اس کے ساتھ کوئی معبود ہے، یوں ہوتا تو ہر خدا اپنی مخلوق لے جاتا۔ واتخذوا من دونہ آلہۃ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون ولا یملکون لانفسہم ذرا ولا نفعا ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا، سورہ الفرقان۔ انہوں نے خدا کے سوا اور خدا ٹھہرا لیے جو کچھ نہیں پیدا کرتے اور خود پیدا کیے جاتے ہیں۔
اور نہیں مالک ہیں اپنی جانوں کے لیے نفع و نقصان کے، اور نہیں مالک ہیں مرنے جینے کے اور نہ اٹھنے کے۔ ان جیسی بہت سی آیات سے یہی پتہ لگتا ہے کہ الہات حقیقی ہونے کا مدار مذکورہ بالا صفات پر ہے۔ مشرکین کے بتوں اور اللہ تعالیٰ کے دیگر بندوں میں چونکہ یہ صفات موجود نہیں ہیں اور مخلوق کی صفتیں موجود ہیں جیسے کھانا پینا، مرنا، سونا، صاحب اولاد ہونا، لہٰذا وہ الہ نہیں ہو سکتے۔ وَأُمُّهُ صِدِّقَاتٌ کَانَ یَأْکُلَانِ الطَّعَامَ سورہ المائدہ، اور عیسیٰ علیہ السلام کی ماں بہت سچی تھیں، یہ دونوں کھانا کھاتے تھے، یعنی مسیح اور ان کی والدہ صاحبہ چونکہ کھانا کھاتے لہٰذا الہ نہیں۔ مشرکین عرب نے اپنے معبودوں میں چونکہ حسب ذیل باتیں مانی لہٰذا انہیں الہ مان لیا اور مشرک ہو گئے۔ رب تعالیٰ کے مقابل دوسروں کی اطاعت کرنا حق سمجھ کر، یعنی ان کا معبود جو کہے وہی حق ہے، خواہ رب کے خلاف ہی ہو۔ ارأیت من اتخذ الہہ ہوا افانت تکون علیہ وکیلا سورہ الفرقان، تو دیکھو تو جس نے اپنی خواہش نفسانی کو اپنا الہ بنا لیا تو کیا تم اس کی نگہبانی کے ذمہ دار ہو گئے۔ اتخاذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا لیعبدوا الہا واحدا سورہ توبہ۔ عیسائیوں نے اپنے پادریوں اور جوگیوں کو اللہ کے سوا خدا بنا لیا اور مسیح بیٹے مریم کو، اور انہیں حکم نہ تھا مگر یہ کہ ایک خدا کو پوجیں۔ ظاہر ہے کہ عیسائیوں نے نہ تو اپنی خواہش کو نہ اپنے پادریوں کو خدا مانا، مگر چونکہ رب تعالیٰ کے مقابل میں ان کی اطاعت کی اس لیے انہیں گویا الہ بنا لیا۔ کسی کو یہ سمجھنا کہ یہ ہم کو رب تعالیٰ کے مقابلے میں اس سے بچا لے گا، یعنی وہ عذاب دینا چاہے تو یہ نہ دینے دیں گے۔ ام لہم آلہات تمنعہم من دوننا لا یستطیعون نصر انفسہم ولا ہم منا یصحبون سورہ الانبیاء، کیا ان کے کچھ خدا ہیں جو ان کو ہمارے مقابل ہم سے بچا لیں؟ وہ تو اپنی جانوں کو نہیں بچا سکتے اور نہ ہماری طرف سے ان کی مدد کی جائے۔ کسی کو دھونس کا شفیع سمجھنا کہ رب تعالیٰ کے مقابل اس کی مرضی کے خلاف ہمیں اس سے چھڑا لے گا۔ ام اتخاذوا من دون اللہ شفعاء قل اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون قل اللہ الشفاعۃ جمیعا سورہ الزمر، کیا انہوں نے اللہ کے مقابل سفارشی بنا رکھے ہیں؟ فرما دو کہ کیا اگرچہ وہ کسی چیز کے مالک نہ ہوں اور نہ عقل رکھیں، فرما دو کہ شفاعت تو سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ سورہ البقرہ، وہ کون ہے جو رب کے پاس اس کی اجازت کے بغیر شفاعت کر سکے؟ کسی کو شفیع سمجھ کر پوجنا، اسے تعبدی سجدہ کرنا۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ سورہ یونس، اور وہ اللہ کے سوا ان چیزوں کو پوچھتے ہیں جو نہ انہیں نقصان دیں نہ نفع، اور کہتے ہیں کہ یہ ہمارے سفارشی ہیں اللہ کے نزدیک۔ کسی کو خدا کی اولاد ماننا پھر اس کی اطاعت کرنا۔ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سورہ الانعام، اور بنایا ان مشرکین نے جنات کو اللہ کا شریک، حالانکہ اس نے انہیں پیدا کیا اور بنایا اس کے لیے بیٹے اور بیٹیاں۔ غرض یہ کہ الہ کا مدار صرف اسی پر ہے کہ کسی کو اللہ تعالیٰ کے برابر ماننا، اور برابری کی وہی صورتیں ہیں جو اوپر کی آیات سے معلوم ہوئی۔ ہم مخلوق کو سمیع، بصیر، زندہ، قادر، مالک، وکیل، حاکم، شاہد اور متصرف مانتے ہیں، مگر مشرک نہیں، کیونکہ کسی کو ان صفات میں رب تعالیٰ کی طرح نہیں مانتے۔ اعتراض: رب تعالیٰ بتوں اور نبیوں ولیوں کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے مَكَانَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ سبحان اللہ وتعالی عما یشرکون سورہ القصص، اور ان کے لیے کوئی اختیار نہیں، اللہ پاک اور برتر ہے اس سے جو شرک کرتے ہیں۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ کسی کو اختیار ماننا ہی شرک ہے۔ تم بھی نبیوں ولیوں کو اختیار مانتے ہو، تم نے انہیں الہ بنا لیا۔ جواب: یہاں اختیار سے مراد پیدا کرنے کا اختیار ہے، اسی لیے فرمایا گیا وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَكَانَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ سورہ القصص، آپ کا رب جو چاہے پیدا کرے اور اختیار فرمائے، انہیں کوئی اختیار نہیں۔ با اختیار سے مراد ہے رب تعالیٰ کے مقابل اختیار، ورنہ تم بھی بادشاہوں اور حاکموں کو با اختیار مانتے ہو، اسی لیے ان سے ڈرتے ہو۔ اعتراض: رب تعالیٰ نے نبیوں، ولیوں اور بتوں کے لیے فرمایا
व याबुदूना मिन दूनिल्लाहि मा ला याज़ुर्रुहुम व ला यनफ़अहुम। सूरह यूनुस। वो अल्लाह के सिवा उन चीज़ों को पूछते हैं जो ना उन्हें नुकसान दे ना नफ़ा। मालूम हुआ कि किसी को नाफ़े और ज़ार मानना उसे इलाहा मानना है, और तुम भी नबियों वलियों को नाफ़े और ज़ार मानते हो, तुम भी मुशरिक हुए। जवाब: इन जैसी आयात में रब ताला के मुकाबले में नाफ़े मानना मुराद है कि रब ताला चाहे हमें नुकसान पहुँचाना और ये हमें नफ़ा पहुँचा दें। इसकी तफसीर ये आयत है, वइन यख़्ज़ुलकुम फ़मन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादिह। सूरह आल इमरान। अगर खुदा तुम्हें रुसवा करे तो उसके बाद तुम्हें मदद कौन देगा, वरना तुम भी बादशाह, हाकिमों, बल्कि सांप, बिच्छू, दुआओं को नाफ़े और नुकसानदेह मानते हो। नीस फरमाता है, वइन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफा लहु इल्ला हु वइन यमसस्का बिखैरिन फहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। सूरह अल-नाम। अगर तुझे अल्लाह सख्ती पहुँचाए तो उसके सिवा कोई दूर करने वाला नहीं, और जो तुझे भलाई पहुँचाए तो वह हर चीज़ पर कादिर है। ये आयत इन तमाम आयतों की तफसीर है कि नफ़ा नुकसान से मुराद रब ताला के मुकाबिल नफ़ा और नुकसान है। एतराज़: रब ताला फरमाता है, या अबती लिमा ताबुदु मा ला यस्माउ वला युबसिरु वला युगनी अन्का शैया। सूरह मरियम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए बाप, तुम इसे क्यों पूछते हो जो ना सुने ना देखे, ना तुमसे कुछ मुसीबत दूर करे। मालूम हुआ कि किसी को गायबाना पुकार सुनने वाला, गायबाना देखने वाला, नाफ़े व ज़ार मानना उसे इलाहा मानना है, ये शिरक है। तुम भी नबियों वलियों में ये सिफ़ात मानते हो, लिहाजा उन्हें इलाहा मानते हो। जवाब: इस आयत में दूर से सुनने देखने का जिक्र कहाँ है? यहाँ तो कुफार की हिमाकत का जिक्र है कि वो ऐसे पत्थरों को पूजते हैं जिनमें देखने सुनने की भी ताकत नहीं। ये मतलब नहीं कि जो सुने देखे वो खुदा है, वरना फिर तो हर जिंदा इंसान खुदा होना चाहिए कि वो सुनता देखता है। फजअलनहु समीअन बसीरन। सूरह दहर। रब ताला फरमाता है, अलहुम अर्जुलुन यमशूना बिहा अम लहुम ऐदिन यब्तिशूना बिहा अम लहुम आयुनुन युबसिरूना बिहा। सूरह अल-आराफ। क्या उन बुतों के पाँव हैं जिनसे वो चलें, या उनके हाथ हैं जिनसे वो पकड़ें, या उनकी आंखें हैं जिनसे वो देखें? इसमें भी इन कुफार की हिमाकत का जिक्र है कि वो बे आँख, बे हाथ और बे पाँव की मखलूक को पूछते हैं, हालांकि उन बुतों से खुद ये बेहतर हैं कि उनके हाथ, पाँव, आँख, कान वगैरह तो हैं। इसका ये मतलब नहीं कि जिसकी आँख कान हो वो खुदा हो जाए। एतराज़: रब ताला फरमाता है, वइन तजहर बिलकौली फ़इन्नहु यअलमुस्सिर्रा व अख़फ़ा अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु। सूरह ताहा। अगर तुम ऊंची बात कहो तो वो पोशीदा और छुपी बातों को जान लेता है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। इस आयत से मालूम हुआ कि इलाहा की शान ये है कि ऊंची नीची, ज़ाहिर छुपी सब बातों को जाने। अगर किसी नबी वली में ये ताकत मानी गई तो उसे इलाहा मान लिया गया और शिरक हो गया। जवाब: खुदा की ये सिफ़ात ज़ाती, कदीम, गैर फ़ानी है। इसी तरह किसी में ये सिफ़ात मानना शिरक है। उसने अपने बंदों को ज़ाहिर पोशीदा बातें जानने की कुव्वत बख्शी है। ये कुव्वत बाइता इलाही, आर्जी गैर में मानना ऐन ईमान है। रब ताला फरमाता है, मा यल्फिज़ु मिन कौलिन इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद। सूरह कौफ। बंदा कोई बात मुँह से नहीं निकालता मगर उसके पास एक मुहाफ़िज़ तैयार बैठा है। यानी अमाल नामा लिखने वाला फ़रिश्ता इंसान का हर ज़ाहिर और पोशीदा कलाम लिखता है। अगर उसी फ़रिश्ते को हर ज़ाहिर बातिन बात का इल्म न होता तो लिखता कैसे है। व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन किरामन कातिबीन यअलमूना मा तफ़अलून। सूरह अल-अनफ़तार। और बेशक तुम पर कुछ निगहबान हैं, मोअज़्ज़ज़ लिखने वाले, जानते हैं हर वो जो तुम करो। पता लगा कि अमाल नामा लिखने वाले फ़रिश्ते हमारे छुपे और ज़ाहिर अमल को जानते हैं, वरना तहरीर कैसे करें। एतराज़: रब ताला फरमाता है, व अन्नहु काना रिजालुम मिनल इंसी याऊज़ूना बिरिजालिम मिनल जिन्नि फ़ज़ादुहुम रहका। सूरह जिन। और कुछ इंसानों के मर्द कुछ जिन्नों के मर्दों की पनाह लेते थे और उससे उनका और तकब्बुर बढ़ गया। मालूम हुआ कि खुदा के सिवा किसी की पनाह लेना कुफ्र व शिरक है। फरमाता है, वह हुआ युजीरु वला युजारु अलैह। सूरह अल-मोमिनून। वो रब पनाह देता है और उस पर पनाह नहीं दी जाती। जवाब: इन आयात में रब ताला के मुकाबिल पनाह लेना मुराद है, ना कि उसके अज़न से उसके बंदों की पनाह। रब ताला फरमाता है, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तग़फ़रुल्लाह वस्तग़फ़र लहुमुर रसूलु ला वजदुल्लाह तव्वाबन रहीमा। सूरह निसा। अगर ये लोग अपनी जालों पर जुल्म करके तुम्हारे पास आ जाएं और अल्लाह से बख्शिश चाहें और आप भी उनकी मग़फ़िरत की दुआ करें
تو اللہ کو توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں۔ اگر یہ مراد نہ ہو تو ہم سردی گرمی میں کپڑوں مکانوں سے پناہ لیتے ہیں، بیماری میں حکیم سے، مقدمے میں حاکموں سے، یہ سب شرک ہو جائے گا۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔